अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सब कॉन्टिनेंट पाको हिंद में यूं तो बहुत से बहादुर और काबिल हुक्मरान गुजरे हैं, लेकिन शेर शाह सूरी इन सब में सरे फहरिस्त हैं। इन्होंने एक मामूली से घराने में जन्म लिया था, लेकिन अपनी हिम्मत और जवामर्दी के सबब ये अजमत के वो किस्से रकम कर गए जिनके सबब इन्हें रहती दुनिया तक एक बाकमाल हुक्मरान के तौर पर याद किया जाता रहेगा। इन्होंने हिंदुस्तान पर सिर्फ 5 साल हुकूमत की, लेकिन वो 5 साल हिंदुस्तान की तारीख का सुनहरा तरीन दौर कहलाता है। शेर शाह सूरी की कुव्वत बाजू के आगे मुगल हुक्मरान महज रेत की एक दीवार के सिवा कुछ न थे। दोस्तों, शेर शाह सूरी की वफात के बाद सहसराम के एक जागीरदार को शेर शाह सूरी के कातिल के हवाले से पहचाना जाता था, लेकिन हैरत अंगेज बात यह थी कि ये जागीर भी उन्हें शेर शाह सूरी ने ही इनायत की थी। ये अपने दौर की एक हैरत अंगेज और दिलचस्प दास्ताने इश्क है जो शेर शाह सूरी की रहमदिली और तदब्बुर के सबब पायाए तकमील तक पहुंची। तो आइए शुरुआत करते हैं इश्क और वफादारी के दरमियान मैदानी जंग बनी इस दास्तान की। दोस्तों, ये उस दौर का किस्सा है कि जब शेर शाह सूरी शेर शाह नहीं बल्कि फरीद खान कहलाते थे। उन दिनों ये अपने वालिद के तरके में छोड़ी हुई जागीर के लिए अपने 2 सौतेले भाइयों से बरसरे पैकार थे। जौनपुर का ताकतवर हाकिम मोहम्मद खान इनके सौतेले भाइयों का हलीफ बन गया था और इसीलिए फरीद खान उर्फ शेर शाह सूरी अपनी जान बचाने के लिए दर दर की ठोकरें खाते फिर रहे थे। इसी दौर में शेर शाह की मुलाकात लोधी खानदान के एक नौजवान हमीद लोधी से हुई। ये दोनों ही अफराद अफगान इत्तेहाद की हामी और मुगलों को बैरूनी हमला आवर तस्वुर करते थे, लिहाजा ये हमख्याली रंग लाई और जल्द ही ये दोनों एक दूसरे के गहरे दोस्त बन गए। शेर शाह सूरी जहां इक्तिदार की लड़ाइयों में मसरूफ हो गए, वहीं हमीद लोधी सहसराम में बसने वाले एक खानदान की इंतहाई खूबसूरत लड़की से इश्क कर बैठे। सहसराम का ये खानदान शेर शाह सूरी के वालिद हसन और शेर शाह के हाथों सताया हुआ था। इस खानदान का सरबरा और इस लड़की का बाप एक बगावत के दौरान शेर शाह सूरी के हाथों कत्ल हो चुका था, इसीलिए ये लोग शेर शाह और इसके खानदान से शदीद नफरत करते थे। जब हमीद लोधी ने इस लड़की से शादी करने की खातिर निकाह का पैगाम भिजवाया, तब इसके चचा ने ये शर्त पेश की कि अगर वो शेर शाह सूरी को कत्ल कर दे तो उन्हें इस रिश्ते पर कोई एतराज नहीं, वरना वो इस रिश्ते से इनकार ही समझे। दूसरी तरफ फरीद खान उर्फ शेर शाह सूरी चनार के हाकिम की मौत के बाद इसकी बेवा से शादी करके चनार के खुद मुख्तार हाकिम बन बैठे थे। हमीद लोधी जब इनकी खिदमत में हाजिर हुआ तो ये अपने बुरे वक्तों के दोस्त को देखकर बहुत खुश हुए। शेर शाह सूरी अपना बहुत सा वक्त इसी के साथ बसर करते। गर्ज हमीद लोधी को तन्हाई में ऐसे बहुत से मौके मिले कि जिनमें वो शेर शाह को कत्ल करके अपनी महबूबा को हासिल कर सकता था, लेकिन वो अपनी वफादारी और नमकख्वारी के हाथों मजबूर होकर ऐसा न कर सका। बादअज़ा मुगल हुक्मरान हुमायूं ने चनार के किले पर शेर शाह की हुकूमत को कलअदम करार दिया और इसे शिकस्त देने के लिए 1 लाख फौज रवाना की। शेर शाह सूरी भी अपनी 5000 की फौज लेकर इस लश्कर से मुकाबले के लिए मैदान में आई। अपनी जंगी महारत और तजर्बे के बायस शेर शाह सूरी ने हुमायूं की 1 लाख फौज को मैदानी जंग से भागने पर मजबूर कर दिया। इसके बाद मुगल बादशाह हुमायूं और शेर शाह सूरी के दरमियान कन्नौज और चौसा के मकाम पर 2 मजीद मौरके हुए, लेकिन इन दोनों में भी शेर शाह सूरी ही फातेह ठहरे और हुमायूं को अपनी जान बचाने की खातिर हिंदुस्तान से भागना पड़ा। शेर शाह सूरी मामूली से जागीरदार का एक बेटा अपने अज़्मो हौसले के सबब हिंदुस्तान का बादशाह बन बैठा था। इसने हुकूमत संभालते ही अपनी रियाया की फलाह बहबूद के लिए बेशबहा काम किए, जो इनसे पहले या इनके बाद आने वाला कोई भी हुक्मरान न कर सका। शेर शाह सूरी ने हिंदुस्तान में सबसे पहला डाक का निजाम कायम किया, पूरे मुल्क में सड़कों की जाल बिछाई, रास्तों को महफूज बनाया और ज़रई इस्लाहात का काम शुरू किया। ये सब करने के दौरान शेर शाह सूरी ने अपने पुराने दोस्तों और खैर ख्वाहों को फरामोश नहीं किया। इसने अपने बुरे अदवार के साथी हमीद लोधी को तलाश करके
اپنے محل میں طلب کیا اور اسے ایک شاہی عہدہ دینے کی پیشکش کی، لیکن حمید جو اپنی محبوبہ کے غم میں گھل رہا تھا وہ اس بات پر راضی نہ ہوا۔ اس کے غم کا علاج تو صرف سلطان شیر شاہ سوری کا سر تھا، جسے اب وہ چاہ کر بھی حاصل نہ کر سکتا تھا، لہٰذا اس نے سہسرام میں مقیم اس خاندان کو یہ پیغام بھجوایا کہ وہ جہاں چاہیں اور جس سے چاہیں اس لڑکی کی شادی کر دیں، میں ان کا یہ کام نہیں کر سکتا۔ جبکہ دوسری طرف شیر شاہ سوری اپنی مملکت میں ترقی و اصلاحات کے ساتھ ساتھ تیزی سے مزید علاقے فتح کرتے جا رہے تھے۔ اب آپ کی نظر کالنجر کے ناقابل تسخیر قلعے پر تھی۔ یہ قلعہ پہاڑوں پر مختلف چٹانوں کو تراش کر بنایا گیا تھا، جس کی دیواروں کو توپ خانے سے کوئی خطرہ نہ تھا۔ اسے فتح کرنے کے لیے سلطان شیر شاہ سوری نے مٹی کے برتنوں میں بارود بھر کے اس شہر کے اندر پھینکنا شروع کیا۔ حادثاتی طور پر بارود کا ایک گولہ قلعے کی دیوار سے ٹکرا کر واپس بارود کے ڈھیر پر آ گرا، جس کی وجہ سے شیر شاہ سوری کے لشکر کو شدید بھاری نقصان پہنچا، جبکہ شیر شاہ سوری بھی جائے حادثہ کے قریب ہونے کے سبب بری طرح جھلس گئے۔ آپ نے اپنی سپہ سالار خواص خان کو حکم دیا کہ میں مرنے سے قبل قلعہ کالنجر کی فتح کی خوشخبری سننا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد شیر شاہ سوری نے حمید لودھی کو اپنی خدمت میں طلب کیا اور اسے بتایا کہ وہ اس کے دل میں چل رہی کشمکش سے ابتدا ہی سے واقف ہیں۔ وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ کون سا خاندان ہے جو اپنی بیٹی کے حق مہر میں سلطان کا سر چاہتا ہے۔ اس کے بعد سلطان نے حمید لودھی کو سہسرام کے نواحی علاقے ٹانڈو کی جاگیر بخشی اور اسے رخصت کیا۔ دوسری جانب شیر شاہ سوری کے سپہ سالار خواص خان نے دن رات ایک کر کے کالنجر کا قلعہ فتح کر لیا۔ یہ خبر سننے کے بعد اگلے روز سلطان کی روح اس جہان فانی سے پرواز کر گئی۔ جب حمید لودھی اپنی محبوبہ کے گھر پہنچے تو ان کی بڑی آؤ بھگت کی گئی اور شادی کے انتظامات شروع کر دیے گئے، کیونکہ حمید لودھی کے پہنچنے سے قبل ہی اس خاندان کو یہ اطلاع دی جا چکی تھی کہ حمید لودھی نے بارود کے ڈھیر میں آگ لگا کر سلطان کا قتل کر دیا ہے۔ یوں شیر شاہ سوری کی اس حکمت عملی کے باعث ان کا یہ دیرینہ دوست اپنے من کی مراد پانے میں کامیاب ہوا۔ تاریخ کے موضوع پر پاکستان کا سب سے بڑا چینل، جہاں ملتے ہیں سچے واقعات مستند حوالوں کے ساتھ، قدیم تہذیبوں کے عجیب و غریب حقائق، افسانوی داستانوں کے پیچھے چھپی حقیقت، زندگی بدل دینے والی اسلامی حکایات، قدیم اور جدید جنگوں کے احوال، دلچسپ اور پراسرار واقعات، بادشاہوں اور جرنیلوں کی عیاشی کی داستانیں، ملکاؤں اور کنیزوں کی شرمناک کہانیاں، یہ سب اور بہت کچھ دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے اردو ڈائری کو۔